why they were being. But at least one jet was down? Why they were. So the good part is that we are able to understand that. लीडर ऑफ अपोजिशन ने एक बात बोली कि हमारे जहाज गिरे हैं, कितने गिरे हैं बताइए? 5। नाज़रीन, बड़ी ईद पर कुछ बड़ा होने वाला है। मोदी सरकार ने एक बार फिर पाकिस्तान पर हमले की प्लानिंग कर रखी है। जब पूरा पाकिस्तान जानवर कुर्बान करके ईद की खुशियां और दावतें उड़ा रहा होगा, ऐसे में इंडिया की जानिब से रात के अंधेरे में एक बार फिर पाकिस्तान पर जारहियत का इम्कान है। इस बार इंडिया समंदर से हमला करेगा और इसका हदफ पाकिस्तान का दिल, कराची, गवादर और दिफाई तंसीबात हो सकती हैं। लेकिन पाकिस्तान ने इंडिया के हमले का पहले ही तोड़ कर लिया है। पाकिस्तान ने क्या हिकमत अमली बनाई है, इस पर आगे चलकर तफसीली डिस्कशन करेंगे। एक और बड़ी डेवलपमेंट आपके साथ शेयर करें कि भारतीय आर्मी चीफ ने ही वजीर आजम नरेंद्र मोदी की सियासी कबर खोद डाली है। इंडियन फौज ने बाज़ाब्ता तौर पर तैयारा गिरने का एतराफ कर लिया है। सादा लो अवाम की आंखों में धूल झोंकने और गोदी मीडिया को फ्रेंडली इंटरव्यू देने वाले भारतीय आर्मी चीफ सिंगापुर में गैर जानिबदार मीडिया के सामने सच बोलने पर मजबूर हो गए। उन्होंने पाकिस्तान फिजाइया के हाथों पहुंचने वाले नुकसान और तैयारों के गिरने का एतराफ कर लिया है। उन्होंने तस्लीम कर लिया कि पाकिस्तानी शाहीनों के सामने भारत के राफेल तैयारे रेत की दीवार साबित हुए। पाकिस्तान के हाथों शर्मनाक शिकस्त और राफेल तैयारों की नाकामी पर भारत फ्रांसीसी कंपनी से लड़ पड़ा है। इंडिया और राफेल बनाने वाली कंपनी दासोट में इख्तलाफ शिद्दत इख्तियार कर गए हैं। सिर्फ यही नहीं बल्कि भारत ने शिकस्त का पर्दाफाश होने के खौफ से फ्रांसीसी ऑडिटर्स को राफेल तैयारों तक रसाई देने से इनकार कर दिया है, क्योंकि अगर उन्होंने ऑडिट किया तो इंडियन झूठ का भांडा बीच चौराहे पर फूट जाएगा कि इनकी कितने तैयारे गिराए गए हैं और कितने तैयारों को नुकसान पहुंचा। पिछले कुछ दिनों से इंडिया में यह फिजा बनाई जा रही थी कि ऑपरेशन सिंदूर की नाकामी और फिर ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस में पाकिस्तान की कामयाबी और फतह का सारा मलबा इंडियन एयरफोर्स और उसके सिख सरबराह पर डाल दिया जाए। मोदी के गोदी मीडिया पर एंकर्स और नाम नेहाद तज्जियाकार सिख एयर चीफ के पीछे पड़े हुए थे और इन्हें नाकामी का जिम्मेदार करार दिया जा रहा था। लेकिन अब सिख एयर चीफ अमरप्रीत सिंह फट पड़े हैं और उन्होंने सनसनीखेज इंकशाफात किए हैं। उन्होंने मोदी सरकार को कड़ी तनकीद का निशाना बनाया। इस सब पर इस वीडियो में तफसीली डिस्कशन करेंगे। नाज़रीन, अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने पाकिस्तानी वफद को अगले हफ्ते अमेरिका बुला लिया है, जहां वो भारतीय दहशतगर्दी और कश्मीर समेत दीगर अमूर पर बात करेंगे, जिसके बाद पाक भारत मुज़ाकरात की राह हमवार हो सकेगी। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने खुद सहाफियों से गुफ्तगू में तस्दीक की है कि पाकिस्तानी नुमाइंदे अगले हफ्ते आ रहे हैं और हम इंडिया के साथ मुआहदा करने के बहुत करीब हैं। इस पर भारत में बहुत ही ज्यादा लेदे हो रही है। इंडियन ऑपोजिशन मोदी पर कश्मीर फरोख्त करने का इल्जाम लगा रही है, जबकि मोदी सरकार को समझ नहीं आ रही कि वो ट्रंप नामी इस हड्डी का क्या करे, क्योंकि वो बुरी तरह उनके गले में फंस चुकी है, जिसे वो ना तो उगल पा रहे हैं और ना ही निगल पा रहे हैं। ट्रंप ने मोदी को तड़ी लगाते हुए कहा है कि अगले चंद रोज में हम भारत से भी टैरिफ के मामले पर मुआहदा कर लेंगे। यानी अमेरिका ने इंडिया पर वाजे कर दिया है कि इसे हमारी जानिब से लगाया गया टैरिफ कबूल करना होगा और भारत का इजाफी टैरिफ वापस करना होगा। ट्रंप ने कहा कि जिस मुआहदे पर मुझे सबसे ज्यादा फख्र है वो इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान है। हम इंडिया से बात कर रहे थे, हम पाकिस्तान से बात कर रहे थे और हम मुमकिना एटमी जंग को गोलियों की बजाय तिजारत के जरिए रोकने में कामयाब हुए। नाज़रीन, भारतीय फौज ने पहली बार पाकिस्तान के साथ झड़पों में अपने लड़ाका तैयारों को खोने की तस्दीक कर दी है। रिपोर्ट के मुताबिक हिंदुस्तान की फौज ने पहली बार इस बात की तस्दीक की है कि इसने मई में पाकिस्तान के साथ झड़पों में अपने लड़ाका तैयारे खो दिए। हिंदुस्तानी मुसल्लह अफवाज के चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ अनिल चौहान ने यह एतराफ सिंगापुर में शंग्रीला डायलॉग में शिरकत के दौरान ब्लूमबर्ग टीवी से बातचीत करते हुए किया। अनिल चौहान ने पाकिस्तान की जानिब से तैयारे गिराए जाने के दावों के बारे में पहली मर्तबा जवाब देते हुए कहा है कि अहम बात ये नहीं कि तैयारे गिराए गए, बल्कि ये कि वो क्यों गिराए गए, क्या गलतियां हुई, ये बातें अहम हैं। उनका कहना था कि नंबर अहम नहीं होते। जब उनसे पूछा गया कि हालिया तनाज़े के दौरान पाकिस्तान ने इंडिया के 6 लड़ाका तैयारे गिराने में कामयाबी हासिल की या नहीं, तो अनिल चौहान ने कहा कि अहम बात ये नहीं कि तैयारे गिराए गए, बल्कि ये है कि वो क्यों गिराए गए। ताहम उन्होंने ये नहीं बताया कि इंडिया ने कितने तैयारे खोए। चौहान ने कहा कि तैयारे क्यों गिरे, क्या गलतियां हुई, ये बातें अहम हैं, नंबर अहम नहीं होते। पाकिस्तान की जानिब से इंडियन तैयारे गिराए जाने के दावे के इससे कबल इंडिया ने तस्दीक या तरदीद नहीं की थी और इंडिया के खारजा सेक्रेटरी विक्रम मिस्री ने एक प्रेस ब्रीफिंग में कहा था कि वो इस बारे में जवाब सही वक्त पर देंगे। पाकिस्तान का दावा है कि इससे 6 और 7 मई की दरमियानी शब इंडिया के 6 तैयारे मार गिराए, जिनमें 3 राफेल भी शामिल है। इसमें सबसे अहम चीज ये है कि पाकिस्तान का दावा अपनी जगह, लेकिन बीबीसी ने 3 ऐसी वीडियोस की तस्दीक की थी
جن کے بارے میں دعویٰ کیا گیا تھا کہ ان میں نظر آنے والا ملبہ فرانسیسی ساختہ رفال طیارے کا ہے۔ اسی نوعیت کی ایک تصدیق واشنگٹن پوسٹ بھی کر چکا ہے۔ ناظرین، پاکستان کے ہاتھوں شرمناک شکست اور رافیل طیاروں کی ناکامی پر بھارت فرانسیسی کمپنی سے لڑ پڑا۔ دونوں میں اختلافات شدت اختیار کر گئے۔ رافیل طیاروں کی پاکستان کے خلاف جنگ میں ناکامی نے بھارت کی فضائی طاقت کی حقیقت بے نقاب کر دی ہے۔ بین الاقوامی میڈیا کے مطابق فرانسیسی کمپنی داسوٹ اور بھارتی حکومت کے درمیان رافیل کی کارکردگی پر شدید اختلافات پیدا ہو گئے۔ پاکستان کی جانب سے استعمال کیے گئے چینی ساختہ PL-15 میزائلوں کی مؤثر کارکردگی نے بھارت کے کھوکھلے دعووں پر پانی پھیر دیا ہے۔ میڈیا رپورٹس میں بتایا گیا ہے کہ فرانس کی دفاعی کمپنی ڈسالٹ ایویشن اور بھارتی حکومت کے درمیان کشیدگی بڑھتی جا رہی ہے۔ فرانسیسی ماہرین کی ایک ٹیم نے بھارت میں موجود رافیل بیڑے کے معائنے کی درخواست کی، جسے نئی دہلی نے سیکیورٹی خدشات کے تحت مسترد کر دیا۔ فرانسیسی ٹیم کا دعویٰ ہے کہ وہ تکنیکی مسائل کا جائزہ لینا چاہتی تھی تاکہ رافیل کی حالیہ کارکردگی سے پیدا ہونے والے شکوک و شبہات کو ختم کیا جا سکے۔ رافیل کی حالیہ کارکردگی کے تناظر میں انڈونیشیا نے بھی ڈسالٹ کے ساتھ اپنے حالیہ جنگی طیارہ خریداری معاہدے پر بھی نظر ثانی شروع کر دی ہے۔ بھارتی رافیلز کی کمزور کارکردگی نے انڈونیشیا کو اس پر نظر ثانی پر مجبور کر دیا ہے، لیکن انڈیا کو لگتا ہے کہ فرانسیسی ٹیم یا آڈیٹرز پاکستان کے ہاتھوں شکست کا ذمہ دار انڈین ایئر فورس کو قرار دیں گی۔ یہی وجہ ہے کہ بھارت نے فرانسیسی آڈیٹرز کو رافیل طیاروں تک رسائی دینے سے صاف انکار کر دیا ہے۔ حالانکہ جب 2019 میں پلوامہ حملے کے بعد پاکستان نے بھارتی طیارے مار گرائے تھے اور پائلٹ ابھینندن کو پکڑ لیا تھا، تو انڈیا کی جانب سے یہ مضحکہ خیز دعویٰ سامنے آیا تھا کہ انڈین ایئر فورس نے پاکستان کے F-16 کو مار گرایا ہے۔ لیکن پاکستان نے امریکی ٹیم کو اپنی فضائی بیڑے کی جائزہ لینے کی دعوت دے کر انڈین پروپیگنڈا جھوٹا ثابت کر دیا۔ اگر انڈیا بھی سچا ہے تو وہ فرانسیسی آڈیٹرز کو آنے دے تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو سکے۔ ناظرین، بھارت نے پاکستان کے خلاف نئی سازش کا جال بننا شروع کر دیا ہے۔ اس بار انڈیا کا ہدف پاکستان کی بحری سرحدیں اور خاص طور پر کراچی کی بندرگاہ، جسے پاکستان کی معاشی شہرک سمجھا جاتا ہے۔ بھارت اپنی بحریہ کو فعال کرتے ہوئے بڑی تعداد میں جنگی جہاز، آبدوزیں اور ایئر کرافٹ کیریئر جیسے IAS وکرانت کو بحیرہ عرب میں تعینات کر چکا ہے۔ اس کا مقصد پاکستان کی سپلائی لائنز، خاص طور پر تیل کی درآمدات کو نشانہ بنانا ہے تاکہ پاکستان پر اقتصادی دباؤ ڈالا جا سکے۔ ذرائع کا دعویٰ ہے کہ انڈیا کا پلان یہ ہے کہ عید قربان کے موقع پر پورا پاکستان جب عید کی خوشیاں منا رہا ہو تو ان کی خوشیوں کو ماتم میں بدل دیا جائے، لیکن پاکستان نے اس ممکنہ جارحیت کا بھرپور جواب دینے کی تیاری مکمل کر رکھی ہے۔ پاکستان بحریہ کے پاس جدید آبدوزیں، میزائل سسٹمز، ریڈارز اور ڈرون سے لیس ایک مکمل دفاعی نظام موجود ہے۔ پاکستان نے چین، ترکی، روس سمیت دیگر ممالک کے ساتھ بحری مشقیں کر کے اپنی صلاحیت کا مظاہرہ بھی کیا ہے۔ بھارت کی یہ حکمت عملی نہ صرف پاکستان کے لیے خطرہ ہے بلکہ پورے جنوبی ایشیا کے امن کو بھی خطرے میں ڈال سکتی ہے۔ بھارت کی طرف سے بڑھتی ہوئی اشتعال انگیزی، عسکری نقل و حرکت، سرحدی علاقوں میں جدید ہتھیاروں کی تعیناتی اور سمندر میں جاسوسی سرگرمیاں اس بات کی نشاندہی کرتی ہیں کہ وہ ایک بار پھر حملے کی تیاری کر رہا ہے۔ لیکن پاکستان اور اس کے دفاعی ادارے بھی بھارت کی کسی بھی مس ایڈونچر کا منہ توڑ جواب دینے کے لیے تیار ہیں۔ انڈیا پہ بھی یہ واضح ہو چکا ہے کہ اگر اب کی بار بھارت نے حملہ کیا تو پاکستان صرف دفاع نہیں کرے گا بلکہ بھارت کے گھر میں گھس کر مارے گا، اور اب کی بار انہیں ٹرمپ بھی بچانے نہیں آئے گا۔ اور آخر میں ہمیشہ کی طرح دعا ہے کہ اللہ رب العزت اس خطے میں امن کا بول بالا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ پاکستان زندہ باد۔